तरीन ग्रुप के लोग लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, पहले दिखा देते हैं। मालूम है कि इस वक्त लंदन में मौजूद हैं। वीडियो लिंक पर हमने उनको आगाह किया और तमाम तर बात उनके गोश गुजार की। उस पूरी मीटिंग में हमने जो इख्तियार दिया वो अपने ग्रुप के हेड जहांगीर खान तरीन साहब को फुल इख्तियार दिया कि आप इस ग्रुप के तमाम फैसलों के बाइख्तियार हैं और हम इस ग्रुप के फैसले आपको वक्तन फवक्तन बताते रहेंगे। इसके बाद हमारे साथ मुख्तलिफ पार्टियों ने भी राब्ता किया और वो रवाबित अभी तक जारी हैं। लेकिन यहाँ एक बात मैं जरूर बताना चाहूंगा कि तरीन ग्रुप का एक एक मेंबर इस बात पे मुत्तफिक है कि माइनस बुज़दार बात आगे बढ़ेगी और हम जहांगीर खान तरीन साहब को पूरा इख्तियार दे के बैठे हैं कि वो जो फैसला करेंगे हम सबको आमीन होगा। तो इसके अलावा जो पार्टियां हमसे राब्ते में हैं हम उनकी बातें भी सुन रहे हैं, उनके मामलात को भी देख रहे हैं और वक्तन फवक्तन हम तमाम तर बात अपने लीडर को बता देते हैं और वो उनके इल्म में हर बात आ जाती है। कल भी हमारा बड़ा इम्पोर्टेंट इजलास है, उसमें हम मुस्तकबिल के फैसले करेंगे। जो मौजूदा हालात हैं उनको मद्देनजर रखेंगे और जैसे बदलती सूरत हाल चल रही है उसको हम बड़े गौर से देखेंगे और उसके बाद उस पर लाएअमल बनाएंगे। नुमान साहब ये बताइएगा कि अब आइंदा की सियासी सूरत हाल के ऊपर आपने वज़ारत आला के किन नामों के ऊपर मुशावरत की है? कोई 2, 3, 4 नाम तो होंगे आपके पास जो आपने बताए होंगे जिनके ऊपर मुशावरत चल रही होगी। देखिए मेरे भाई, अल्लाह के फजलो करम से मैं हर जगह पर यह कहता हूँ कि जहांगीर खान तरीन का जो ग्रुप है वो एक बेलौस ग्रुप है जिसने उनकी उस वक्त मदद की जबकि उन्होंने हमें कॉल भी नहीं दी थी। ये एक बहुत मजबूत इत्तेहाद है, ये एक फैमिली है, एक खानदान है। तो इसमें हम समझते हैं कि जो बंदा भी इस ग्रुप का मेंबर है वो अल्लाह के फजलो करम से जहांगीर खान तरीन के फैसले को आमीन अलीम खान के हवाले से ये बातें सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही हैं कि जहांगीर खान तरीन की तरफ से जो वज़ारत आला के उम्मीदवार हैं वो अब्दुल अलीम खान है। क्या आप समझते हैं क्या उनको उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिया गया है? और दूसरा ये भी फरमाइएगा कि अगर हुकूमत आपकी बात नहीं मानती, जिस तरह खान साहब ने कहा है उस्मान बुज़दार तब्दील नहीं हो सकते, उस सूरत में क्या आप अपोजिशन के साथ हाथ मिला सकते हैं? देखिए मेरे भाई, जो आपने अब्दुल अलीम खान साहब का नाम लिया है वो आपको अच्छी तरह पता है कि उन्होंने कल हमारे ग्रुप को ज्वाइन किया है और हमारे ग्रुप का जो आज तक आपने माहौल देखा है या आपने इसका बॉडी लैंग्वेज देखी है, उसमें आपने ये जरूर देखा है कि हम सब जहांगीर खान तरीन साहब के लीडरशिप में मुत्तहिद हैं और यही बात हमने अब्दुल अलीम खान साहब को भी बताई है कि आप आज अगर तरीन साहब के ग्रुप का हिस्सा हैं तो आप उनकी जो भी उनके फैसले होंगे उनके पाबंद होंगे। नुमान भाई, आपने कहा है कि माइनस बुज़दार से आगे बात चलेगी। माइनस बुज़दार पे मान जाते हैं और वो कहते हैं कि पीएम साहब के हमारे जो सीएम के उम्मीदवार हैं अब चौधरी परवेज लाई होंगे, तो क्या चौधरी परवेज लाई आपके ग्रुप को काबिल कबूल है? और आपके ग्रुप ने अभी तक कोई नाम क्यों नहीं दिया? कोई नाम तो बता देना ताकि ये बिल्ली थैले से बाहर आए कि आपके पास है लाला ताहिर है, अजमल चीमा साहब हैं, यानी कमिटेड जो हैं, तो बताएं कोई नाम। देखिए मेरे भाई,
یہ بہت قبل از وقت آپ بات کر رہے ہیں. یہ تمام اختیارات میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کے پاس ہیں, اور جہانگیر خان ترین صاحب کا جو لفظ نکلے گا وہ اس گروپ کو آمین ہوگا, اس پہ ہمارا کسی طرح کا کوئی اختلاف نہیں ہوگا. جو ہے وہ عمران خان کی چوائس ہے, عمران خان نے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے, آپ عمران خان کے فیصلے سے بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں. دیکھیں میرے بھائی, کوئی بغاوت نہیں ہے, کوئی کسی طرح کی ہمیں رکاوٹ نہیں ہے. ہم صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک مینڈیٹ لے کے آئے ہیں, اور اس مینڈیٹ کے مطابق قوم ہم سے توقعات رکھتی ہے, اور ہم ان توقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے نہ صرف پی ٹی آئی کے لیے اچھا سوچ رہے ہیں بلکہ اس صوبے کے لیے بھی اچھا سوچ رہے ہیں. آپ کے سوال ہو گیا, اب ان کو کر لینے دیں بھائی, آپ کے سوال ہو گیا, اب ان کو کر لینے دیں, تو ایک آدھا سوال چینج کر لیں. اور دوسرا علیم خان گروپ سامنے آ جائے. میں اس بات کی اجازت دیں, میں اس بات کا آپ بولیں, میں آپ کے سوال کا میں دے دیتا ہوں. میں اس کا سوال کا جواب, دیکھیں میں سوال کا جواب دیتا ہوں کہ جہانگیر خان ترین جو گروپ ہے وہ آپ کو اس بات کی اہمیت کا اندازہ ہونا چاہیے کہ ہاؤس کے اندر دو جو میجر پارٹیز ہیں ان کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جہانگیر خان ترین کے گروپ کی جو تعداد ہے وہ سب سے تیسرے نمبر پر ہیں. تو اس بات کا آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر ہم جس طرف ہماری توجہ ہوگی یقیناً وہ بڑی اہمیت کے حامل ہوگی. بتا رہے ہیں آئندہ سے پنجاب کابینہ کے اجلاس میں, عثمان بزدار کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس میں آپ کے جو 3 وزراء ہیں نعمان لنگڑیال, عصمت چیمہ اور آصف نقوی, وہ شریک ہوں گے کہ نہیں؟ کیونکہ یہ میرے بھائی دیکھیں قبل از وقت باتیں ہیں, جو ابھی اجلاس نہ ہو رہا ہے نہ ہے, جب وقت آئے گا اس وقت میں سمجھتا ہوں مناسب ہوگا آپ کو بتانا. یہ بتائیے پیغام آیا ہے, اس پیغام کے بعد آپ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ مائنس بزدار کے بعد بات آگے بڑھے گی, تو تاثر یہ مل رہا ہے کہ وفاق کی جانب سے آپ کو پیغام دے دیا گیا ہے کہ بزدار صاحب جا رہے ہیں, یہ درست ہے؟ تھوڑا سسپینس رکھنے میں. اچھا یہ بتا دیں نعمان بھائی, آپ نے کہا تمام فیصلوں کا اختیار جو ہے وہ جہانگیر ترین کو حاصل ہے, اور جہانگیر ترین کے فیصلے کا اختیار کس کو حاصل ہے؟ مائنس بزدار پر ہی بات آگے بڑھے گی. ترین گروپ کے ممبران میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے تمام فیصلوں کا مینڈیٹ, اس کا اختیار جہانگیر ترین کو دیا ہے, اور جو ترین گروپ کی پاور ہے, امپورٹنس ہے, اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی. محمل سرفراز صاحبہ, سلیم شافی صاحب, سہیل وڑائی صاحب, مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ سینیٹر جے کار موجود ہیں. محمل, سب سے پہلے آپ کی جانب آتے ہیں, 3 بڑوں نے پریس کانفرنس کر دی, تحریک عدم اعتماد آ گئی, دوسری جانب کھل کر سامنے آ گیا ہے ترین گروپ, کہتا ہے کہ علیم خان گروپ جہانگیر ترین کے فیصلوں کا پابند ہوگا. کہاں جاتی دیکھ رہی ہیں صورتحال آپ؟ دیکھیے بات یہ سہیل صاحب بھی ساتھ ہیں. سہیل صاحب کب سے بات یہ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر جب تک ایک فارورڈ بلاک نہیں بنتا, کیونکہ کولیشن پارٹنر تو دیکھیے بہت وجوہات اور بہت چیزیں دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں ہواؤں کا رخ, ان کو وہ ان کا چھوڑنا حکومت کا اتنا آسان نہیں ہوتا جیسا کہ محمل آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. جی ہم واپس آئیں گے آپ کی جانب. سہیل صاحب کی طرف چلتے ہیں. سہیل صاحب, اگر پنجاب کی خاص طور پر بات کی جائے تو آپ کو لگتا ہے ایک سوچی سمجھی سوچ کے تحت ایسی ایک بساط بچھائی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے ان حالات میں کوئی بھی فیصلہ کرنا بہت ہی مشکل ہو گیا ہے؟ جی دیکھیں, ایسے لگتا ہے کہ جتنی تیزی سے وفاق میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اور ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اس سے زیادہ کہیں تیز تبدیلیاں پنجاب میں آ رہی ہیں, اور پنجاب کے اندر تو ساری بساط بکھر گئی ہے, اور ایسا لگتا ہے کہ تبدیلی کی راہ ہموار ہو گئی ہے. اور دوسری یہ ہے کہ ابھی عثمان بزدار صاحب نے پہلے یہ کہا کہ میری جگہ بے شک پرویز لائی کو بنا دیں, پھر اس کی تردید آ گئی. دوسری طرف چودھری صاحبان نے بھی اس کا شکریہ ادا کر دیا. تو ایسے لگتا ہے کہ کوئی تبدیلی کی طرف بات جا رہی ہے پنجاب میں, اور یہ ظاہر ہے کہ پنجاب میں تبدیلی ہوگی تو وفاق میں ہوگی, وفاق میں ہوگی تو پنجاب میں ہوگی, کیونکہ پنجاب اور وفاق میں جب بھی تبدیلیاں آتی ہیں ان کا ایک دوسرے پہ اتنا گہرا اثر ہوتا ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک جگہ تبدیلی آئے تو دوسری جگہ تبدیلی نہ آئے. اچھا, مائنس بزدار کے حوالے سے جو کامنٹ دیا ہے کہ بات اب اس کے آگے پہلے مائنس بزدار کریں پھر آگے بات کریں گے, اس پر کیا کہیں گے آپ؟
دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ جو ترین صاحب اور جو علیم خان صاحب کا اتحاد ہے نا، وہ پنجاب کے بارے میں ہے، وہ شاید وفاق کے بارے میں اتنے کنسرن نہیں ہے۔ جو علیم خان صاحب ہیں وہ پنجاب کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں، اور شاید وہ اس تبدیلی پہ بھی تیار ہو جائیں جو عمران خان کے انڈر ہو، لیکن ظاہر ہے باقی جو اپوزیشن ہے اور ترین صاحب ہیں ان کا زیادہ کنسرن یہ ہے کہ وہ وفاق کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں، اور ان کا کنسرن عمران خان ہے کہ عمران خان تبدیل ہو۔ تو یہ دونوں کے ابھی نقطۂ نظر میں فرق ہے، اور یہ فرق جو ہے آنے والے دنوں میں واضح ہوگا۔ جتنی دیر تک ان کی بیٹھ کے جوائنٹ ایک اسٹریٹجی نہیں بن جاتی اس وقت تک یہ کہنا مشکل ہے کہ یہ جو دونوں گروپ ہیں ان کا آپس میں اتحاد جو ہے وہ کس حد تک برقرار رہتا ہے۔ کیا یہ وفاقی حکومت تبدیل کرنے پر بھی رضامند ہے جو علیم خان گروپ ہے، یا صرف یہ صوبائی حکومت کو تبدیل کرنے تک؟ صافی صاحب آپ کی طرف آئیں گے، یہی پنجاب والے معاملے کو اگر ڈسکس کریں مزید تو ایک طرف ترین گروپ کا مطالبہ کہ مائنس بزدار پر ہی بات آگے بڑھے گی، دوسری طرف عمران خان صاحب ابھی تک قائم ہے اپنے اس فیصلے پر کہ عثمان بزدار ہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، وہ ابھی تک تبدیل نہیں ہونے جا رہے۔ اگر ترین گروپ کی بات مانتے ہیں تو کوئی اتحادی ناراض ہو جائے گا، کیا ممکنہ فیصلہ ہو سکتا ہے عمران خان کی جانب سے؟ نہیں، یہ تو عمران خان صاحب کی اسی طرح کی ضدیں تھیں، یا اپنی بات پہ اڑ جانے اور اکڑ کی روایت تھی کہ جس نے معاملے کو یہاں تک پہنچا دیا۔ آپ دیکھیں کہ وہ جہانگیر ترین ٹھیک ہے محور اور مرکز عمران خان تھے اور اسکرپٹ کسی اور نے لکھا تھا، لیکن اس اسکرپٹ میں پورا رنگ تو بھرا تھا جہانگیر ترین نے، اور پھر اسی طرح اربوں کربوں خرچ ہوئے تھے علیم خان کے بھی، لیکن صرف سکور برابر کرنے کا تاثر دینے کے لیے اور برابری کا تاثر دینے کے لیے پہلے جہانگیر ترین کو قربان کیا گیا، اور پھر یہاں پہ خود عمران خان کے خلاف نیب کا کیس نہیں چل رہا ہے، خود اعظم خان بچ گئے کیونکہ چیئرمین نیب کو تو بلیک میل کیا جا رہا ہے، لیکن ان کو قربانی کا بکرا بنایا گیا۔ تو پھر ان کی فیملیز تک بھی معاملہ پہنچا، جہانگیر ترین کے گھر پہ کیمرے نصب کرنا، ریکارڈنگ، تو اب اس میں ایک انتقام کا ایلیمنٹ بھی شامل ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ 1000 عمران اسماعیل بھیج دے، یہ درجنوں پرویز خٹک بھیج دے، پرویز خٹک بیچارہ تو خود اپنی جگہ تپا بیٹھا ہوا ہے، تو یہ مان نہیں سکتے۔ باقی جہاں تک عمران خان کی یہ بات ہے کہ میں بزدار کو تبدیل نہیں کروں گا، تو وہ تو بزدار کو قطعاً تبدیل نہیں کریں گے، لیکن اب کیا یہ کہ یہ صلاحیت ان کے پاس رہے گی یا کسی اور کے پاس رہے گی؟ اب تو یہ اپوزیشن کی مرضی ہوگی اور اس گروپ کی مرضی ہوگی کہ کس نے وزیر اعلیٰ بننا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں بات عمران خان کے ہاتھ سے آگے نکل چکی ہے؟ جی، اب ان کے پاس تو ہاتھ ہی نہیں رہی ہے۔ تو اس طرح ہے کہ میں ادھر سے دعویٰ کروں اب کہ جی میں شبلی پراز کا محکمہ تبدیل نہیں کروں گا، تو اب تو معاملہ ان کے ہاتھ سے نکلے گا، کیونکہ اپنی پارٹی میں اتنی بڑی بغاوت، اور پہلی بات تو یہ کہ یہ سب کچھ پہلے بھی تو نون لیگ اکثریت میں تھی، یہ تو مینجمنٹ اور بیساکھیوں کے ذریعے مصنوعی طریقے سے یہ حکومت قائم کی گئی تھی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ بزدار صاحب صافی صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، ایک قانونی ماہر بیرسٹر علی ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مدر عباس صاحب کی جانب جانے سے پہلے اس پر جو قانونی پیچیدگیاں ہیں اس کو سمجھ لیا جائے۔ بیرسٹر صاحب یہ سمجھائیے گا کہ 95(1) کے تحت دائر کی گئی ہے تحریک عدم اعتماد، کیا سلسلہ ہوگا، کیا آپشن ہوں گے، کتنا ٹائم بائے کر سکتے ہیں اسپیکر؟ جی دیکھیں 95(1) آرٹیکل جو ہے یہ بڑا واضح ہے، اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ ریزولوشن جو نو کانفیڈنس کی ہے، یہ جب 20% لوگ ممبرشپ موو کر دیں تو اس کو 7 دن کے اندر 3 اور 7 دن کے درمیان معذرت کے ساتھ آپ کو روکوں گا، شیخ رشید صاحب کہہ رہے تھے کہ ہماری یہ انڈرسٹینڈنگ غلط ہے، 14 روز کے اندر یہ اجلاس بلانا ہے، 14ویں روز بلایا بھی جائے تو پھر اس کے بعد 7 دن بحث ہوگی، اس انڈرسٹینڈنگ کو ذرا بہتر کر دیں ہماری۔ 2 چیزیں ہیں، کیونکہ 2 قسم کی ریزولوشنز ہوئی ہیں، ایک تو یہ کہ نیشنل اسمبلی کو بلایا جائے، اس کو کہتے ہیں ریکوزیشن کی اپلیکیشن، اور ایک ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کی ریزولوشن پہ ووٹنگ کرائی جائے۔ اب وہ جو پہلی سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ریکوزیشن بلایا جائے گا نیشنل اسمبلی کو، اس کے لیے قانون کہتا ہے، آئین کہتا ہے کہ یہ 14 دن کے اندر میکسیمم 14 دن کے اندر بلائی جانی چاہیے، تو وہ آپ 14 دن لگا لیں آج سے،
जो भी डेट बनती है। उसके बाद फिर जब वो आ जाएगी तो 7 दिन के अंदर, मैक्सिमम 7 दिन के अंदर जब नेशनल असेंबली बैठेगी तो 3 दिन के बाद और 7 दिन से पहले ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का इलेक्शन होगा। ये है प्रोसेस। तो टोटल जो टाइम है आइन के तहत वो तकरीबन 21 दिन है। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि अगर ये मैक्सिमम टाइम है, अगर हुकूमत समझती है कि उससे पहले कराना है तो इलेक्शन और उनके पास नंबर्स हैं तो पहले भी कराया जा सकता है, 14 दिन से भी पहले कराया जा सकता है और चौथे दिन उस नेशनल असेंबली बुला के चौथे दिन इलेक्शन भी कराया, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी लिया जा सकता है। तो ये बेसिकली जो स्पीकर के पास है ऑप्शन, वो कम करने का टाइम जरूर है ऑप्शन, लेकिन ज्यादा करने की ऑप्शन का टाइम नहीं है। अच्छा, जो शेख रशीद साहब का कहना था कि 14 दिन ये हुए, 21 तारीख आ जाएगी, एक दिन इजलास होगा, एक मरहूम रुकन है उनकी ताजियत होगी, एडजर्न हो जाएगा, उसके बाद OIC का इजलास शुरू हो जाएगा, तो फिर आप समझते हैं कि मसला फंस जाएगा? जी देखिए ना, मैक्सिमम 7 दिन तो है ना, 3 दिन तो 3 दिन यानी जिस दिन नेशनल असेंबली बुलाई जाएगी 14वें दिन, अगर सपोजिंग 14th डे को बुलाई जाएगी तो 3 दिन के बाद, 3 दिन से पहले तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो ही नहीं सकता। 3 दिन के बाद यानी चौथे दिन हो सकता है या 5वें दिन हो सकता है या 6ठे दिन या 7वें दिन। अगर इन द मीन टाइम वो नेशनल असेंबली किसी वजह से अवेलेबल ना हो तो अब आइन में तो इसको कोई ऐसी प्रोविजन नहीं रखी गई कि अगर नेशनल असेंबली अवेलेबल ना हो तो क्या किया जाएगा, लेकिन बंदा एक अज्यूम किया जा सकता है कि रूल्स के तहत स्पीकर को ये इख्तियार होगा कि वो एक दिन इस वजह से कि नेशनल असेंबली में अभी मीटिंग हो रही है OIC की, उस वजह से वो एक दिन एक्सटेंड कर सके, लेकिन आइन में उसकी गुंजाइश मुझे नहीं नजर आती। अच्छा, ये बताइएगा अली ज़फ़र साहब कि जो कहा गया, वज़ीर दाखिला शेख रशीद से भी बात हो रही थी हमारी, तो उन्होंने कहा था कि एक दिन जो है वो तो ऐसे ही गुजर जाएगा क्योंकि एक जो मरहूम रुकन है उनकी ताज़ियत में, और स्पीकर के पास क्या ये इख्तियार है कि वो एक दिन वक्फ कर दिया जाए इसी मकसद के लिए और एक दिन का डिले कर दिया जाए? जैसा मैंने कहा कि आइन खुद कहता है कि 3 दिन तक डिले हो, 3 दिन से पहले तो आप कर ही नहीं सकते, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दे ही नहीं सकते। तो जो पहला दिन है, दूसरा दिन है और तीसरा दिन है नेशनल असेंबली के सेशन का, उस पर कोई भी कार्रवाई हो सकती है, चाहे उसको वैसे एडजर्न करें, चाहे उस पर हाउस नॉर्मल बिजनेस अपना करे, उस पर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं लिया जा सकता। 3 दिन, मिनिमम 3 दिन का टाइम है। उसके बाद जैसा मैंने कहा चौथे दिन, 5वें दिन, 6ठे दिन या 7वें दिन, ये प्रोगेटिव है, ये डिस्क्रेशन है स्पीकर की कि वो किस दिन लेते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर अली ज़फ़र हमारे साथ मौजूद थे, हुकूमती कानूनी माहिर भी हैं और कानून पर गहरी नजर रखते हैं। हमें स्पीकर के जो इख्तियारात हैं उससे मुताल्लिक़ आगाह करेंगे। मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मज़हर अब्बास साहब, आपको क्या लगता है, सूरत हाल सारी आकर इस एक नुक्ते पर मुर्तकिज हो गई है? पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च फैजाबाद पर बैठा है, डी चौक में जमा हुआ चाहता है, तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई है, अलीम खान ग्रुप, तरीन ग्रुप, ये सब आपको लगता है कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की जानिब मामला जा चुके हैं? देखिए, गवर्नमेंट का हमेशा एक अपर हैंड रहता है। ये जो सूरत हाल है इसमें अब भी थोड़ा सा गवर्नमेंट के पास चीजें हैं, जिस तरह अभी अली ज़फ़र साहब भी कह रहे थे कि एक ऑप्शन तो ये है कि 21 दिन बहुत होते हैं, 21 दिन में पॉलिटिकल मैनूवरिंग्स के लिए बहुत होते हैं, कोई भी पॉलिटिकल मैनूवरिंग हो सकती है। एक चीज जो साबित हो गई है वो ये कि पंजाब में मेजॉरिटी ऑफ द PTI जो है वो उस्मान बुज़दार साहब को चीफ मिनिस्टर नहीं देखना चाहती। ये बड़े वाज़ेह तौर पे ग्रुपिंग सामने आ गई है। इससे पहले भी और उस्मान बुज़दार साहब नुक्ता रहे हैं इस पूरी कंट्रोवर्सी का शुरू से, यानी जब वो चीफ मिनिस्टर बनाए गए थे उस वक्त भी कंट्रोवर्सी थी क्योंकि वो नए PTI में आए थे। बहुत से लोगों का ख्याल था कि उनको चीफ मिनिस्टर नहीं बनाना चाहिए था। वो अगर उस वक्त इमरान खान इस तरह का फैसला करते, लेकिन उस वक्त इमरान खान ने आर्गूमेंट ये दिया कि क्योंकि PTI के अंदर ग्रुपिंग इतनी है तो लिहाजा ये किसी ग्रुप का आदमी नहीं है, इसलिए इसको चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए। आज वो चीजें हर्ट कर रही हैं। अब वो अगर परवेज इलाही साहब को चीफ मिनिस्टर बनाते हैं तो प्रॉब्लम है, क्योंकि जहांगीर तरीन, अलीम खान ग्रुप ये मिलके ये उनका साथ नहीं देंगे, ये फिर दूसरी साइड पे चले जाएंगे। अगर वो
इनके ग्रुप को में से चीफ मिनिस्टर बनाते हैं तो ये जो है वो दूसरा ग्रुप PMLQ जो है वो ऑपोजिशन के साथ जाके मिल सकती है। और तीसरी चीज ये कि अगर वो ये कुछ नहीं करते तो फिर PTI कैसे जो है वो 172 वाला हिंसा जो है वो उसको डिफेंड कर पाएगी। ये बहुत ट्रिकी सिचुएशन है। लिहाजा PTI आज तक हुआ तो नहीं है कि कभी वजीर आजम के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास हुई हो, आई तो है। तो अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास होती है तो ये तारीख रकम होगी, और अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को शिकस्त होती है तो उसके बाद जिस तरह वो कह रहे हैं कि उसके बाद देखना है कि उसके बाद अपोजिशन, और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि कोई शायद सवाल करता कि अगर ये अदम एतमाद की तहरीक नाकाम हो जाती है तो फिर अपोजिशन के पास उसके बाद क्या लाएमल है उनका उसमें। लेकिन वो खैर वो चीजें चली गई, लेकिन लग यही रहा है कि ऑपोजिशन कॉन्फिडेंट लग रही है। इमरान खान पूरा ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो उसको शिकस्त दे देंगे, और शिकस्त देने के बाद जो है वो और ज्यादा अपने आप को, तो वो अपने अराकीन को एतमाद दे रहे हैं, जबकि ऑपोजिशन जो है वो पूरी तरीके से इस चीज के लिए तैयार है। और ये देखें कि लॉन्ग मार्च प्लान कैसे किया जरदारी साहब ने, यानी प्लान ऐसे किया कि जब वो वहां से चला है कराची से, आपने ये सारी सूरत-ए-हाल जो एक्सप्लेन की है, खास तौर पर पंजाब के बारे में, यही लेकर चलते हैं मेहमल की जानिब। मेहमल बताइएगा, जिस तरह से सारी सूरत-ए-हाल समझाई है मजहर साहब ने, पंजाब में लेकर बहुत मुश्किल में है प्राइम मिनिस्टर, और अगर कोई फैसला नहीं लेते, परवेज इलाही का भी यही मशवरा है कि सियासत में टाइमली डिसीजन लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। इन हालात में अगर डिसीजन नहीं लेते, बकौल उनके इमरान खान साहब के वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ही हैं, तो क्या एक बहुत बड़ा एक और सियासी ब्लंडर होगा उस पार्टी के लिए जो ऑलरेडी बहुत मुश्किलात में घिरी हुई है? इसके अंदर जो मेन चीज है ना वो ये है कि क्योंकि सेम एज की वजह से जो एक ओवर कॉन्फिडेंस था उसके अंदर उन्होंने ना सिर्फ ये कि अपने कोलिशन पार्टनर्स को भी ओवर द ईयर जब से ये हुकूमत में आए ऑफेंड किया है या कोई खास उस तरीके से इतनी लिस्ट नहीं कराई, और दूसरी तरफ जो चीज है वो ये है कि अपने लोगों को भी इन्होंने नाराज किया है। जिस तरीके से वो अलीम खान ग्रुप हो जाए या JKT ग्रुप हो जाए, तो उसके अंदर PTI के अंदर भी आवाजें आई हैं मेरे ख्याल में कि वो क्योंकि एक था कि हम लोगों को कोई इस तरीके के कॉन्फिडेंस था कि चीजें मैनेज हो जाती हैं, तो अब जबकि खामोशी है। ठीक है महमूद, वक्त हमारे पास कम है, इस दौरान हम अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे। शहबाज गिल मुआविन खुसूसी वजीर आजम के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अपने नाज़रीन को दिखाते हैं। तहरीक एतमाद इसलिए लाए हैं कि इमरान खान ने यूरोपीय यूनियन के खिलाफ, मतलब वेस्ट के खिलाफ एक स्टेटमेंट दे दिया है। दूसरे लफ्जों में वो अपने लफ्जों में कह रहे हैं कि वेस्ट के साथ लड़ाई डाल दी है, वेस्ट के ऊपर कोई गलत स्टेटमेंट दे दी है, और उसी टेबल के ऊपर एक दूसरा मुनाफिक बैठा है, और वो मुनाफिक कह रहा है कि इमरान खान ने मगरबी ममालिक की आइडियोलॉजी को यहां फैलाया, तहजीब को फैलाया, NGOs और मगरबी हुकूमतों का जो एजेंडा है वो यहां पर फैलाया। एक उसी टेबल के ऊपर कह रहा है बैठा कि इमरान खान जो है वो मगरबी ममालिक के एजेंडे के ऊपर चलता है, और उसी टेबल के ऊपर एक और शख्स कह रहा है कि इमरान खान जो है उसने मगरबी ममालिक को नाराज कर दिया है। हमें तो पता है कि ये मुनाफिक हैं, लेकिन आज मैं आपको एक बात बता दूं, आज जो पढ़ा लिखा मुहिब्बे वतन शरीफ पाकिस्तानी है, जब उसने अपनी टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर इन तीनों लोगों को इकट्ठे बैठे देखा तो उसकी रूह दोबारा खौफ से लरज गई। आपने खुसूसी शहबाज गिल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इस बारे में आपको आने वाले बुलेटिन्स में अपडेट करेंगे।